दुख में से खुशी और खुशियों के बाद दुख, ये तो ज़िंदगी के राज हैं और ज़िंदगी का हिस्सा हैं। आज उन बुर्ज का बताते हैं जिनके लिए उनके दुख खुशी में तब्दील हो जाएंगे। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातुहू। इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन में लाला रुख अपने चैनल लाला रुख ऑफिशियल के साथ आज बहुत थकावट के बावजूद आपके लिए हाजिर हैं। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। बात ये है कि देखें, हम जब आपसे जुड़ते हैं, जब एक नाता बनता है, एक रिश्ता बनता है, भले वो व्यूअर्स का हो, भले वो चाहने वालों का हो, भले वो मेरे सिर्फ़ उन लोगों का हो जो अपने स्टार्स के बारे में जानना चाहते हैं, तो मेरा फ़र्ज़ है कि मैं आप लोगों के लिए नई से नई खबर लेकर आऊँ। आज का हमारा बड़ा अमेजिंग जो है इंसिडेंट है, और ये 4 वो बुर्ज हैं जिनके लिए दुख के बाद खुशी भी है। हर इंसान की ज़िंदगी में दुख भी हैं, खुशियाँ भी हैं, लेकिन हर दुख के बाद खुशी ज़रूरी नहीं है और हर खुशी के बाद दुख भी ज़रूरी नहीं है। बाज़ लोगों की ज़िंदगी स्ट्रेट लाइन की तरह जाती है और बाज़ लोगों की ज़िंदगी मेरी तरह रोलर कोस्टर की तरह जाती है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी लाइफ में हल्का सा स्पीड ब्रेकर या बम्प भी आ जाए तो वो घबरा जाते हैं। देखिए, अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बार बार ज़िक्र किया है कि मैं तुम्हें आज़माऊँगा, तुम्हारे ऊपर आज़माइशें आएंगी, तकलीफ़ें आएंगी, दुख आएंगे। ये इसलिए हैं कि तुम्हें मैं देखूं कि मेरा बंदा कितनी बर्दाश्त करता है, कितना सब्र करता है, कितना मुझे याद करता है और इस वक्त में मेरे साथ कितना जुड़ा रहता है। हर वीडियो की तरह इसमें भी सबसे पहले तलकीन करूँगी तमाम लोगों को, 12 के 12 बुर्ज को, हर बंदे को जो इस मुल्क में पैदा हुआ है, जो मुसलमान है और अपने को मुस्लिम कहता है, 5 वक्त की नमाज कायम करने की कोशिश करें। बहाने ना बनाएं, बहाने ना बनाएं। देखें, आप बहाने बनाते हैं नमाज ना पढ़ने के, तो फिर अल्लाह ताला आपको ऐसी जगह पर लाते हैं जहाँ से आपको मुश्किल आ जाती है। अब वो 4 बुर्ज जिनके लिए जुलाई का महीना पेन से खुशी में तब्दील हो जाएगा, दर्द से, दुख से निकल कर खुशी की तरफ आएगा। पहला है एरीज़। एरीज़ के लिए पहले 10 दिन जुलाई के वो हैं जहाँ वो बहुत दफ़ा हम लोग नाउम्मीद हो जाते हैं, आसरा छोड़ देते हैं, हाथ छोड़ देते हैं, मेहनत करना छोड़ देते हैं, कोशिश करना छोड़ देते हैं। प्लीज़ ये ना करें, लगे रहें, जस्तजू करते रहें, अपना बेहतरीन दें और उम्मीद किससे रखें? अल्लाह की ज़ात से, लोगों से ना रखें। हम लोगों का पता है क्या है, सबसे ज़्यादा रोना हमारा ये होता है, अरे यार मेरे बॉस ने मुझे अप्रिशिएट नहीं किया। बॉस के दिल में अल्लाह डालेगा तो अप्रिशिएट होगी, और अल्लाह तब डालेगा जब आप अल्लाह के सामने सर झुकाएंगे और दुआ करेंगे कि अल्लाह मुझे मेरे जॉब में, मेरे घर में, मेरी फैमिली में, मेरे माशरे में इज़्ज़त दे, शोहरत दे। अगला बुर्ज जो इस में आता है, जिनके लिए दुख, तकलीफ़, मुश्किल का वक्त है, जुलाई 1 से लेके 10 तक, लेकिन उसके बाद सुख, आराम और चैन है, वो है जेमिनी। अब जैसे मेरी बेटी है, वो शिफ्टिंग कर रही है, ठीक है। जब ज़ाहिर बात है इंसान घर बदलता है, शिफ्ट करता है, तो बहुत सी मुश्किलें आती हैं, तकलीफ़ें आती हैं, एडजस्टमेंट्स आती हैं। इसी तरह ज़िंदगी में अगर आप कोई नया जॉब स्टार्ट करते हैं, अगर आप घर तब्दील करते हैं, अगर आप मुल्क से दूसरे मुल्क जाते हैं, इन तमाम चीज़ों में आपको मुश्किल वक्त भी आता है। बाज़ दफ़ा बच्चों ने बहुत से पेपर्स दिए होते हैं जो एग्ज़ाम्स के रिज़ल्ट का वेट करते हैं और बड़ी मेहनत की होती है, या उनके एग्ज़ाम्स आने वाले होते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हर एग्ज़ाम जो है वो तारीख़ों के साथ हो, बहुत से एग्ज़ाम्स जून जुलाई में भी आ जाते हैं। सैट का एग्ज़ाम, आइल्स के एग्ज़ाम्स, इस तरह के जब आपने बाहर जाना होता है उसके लिए, वो इन महीनों में भी होते हैं। ये भी हो सकता है कि आपका कोई रिश्ता आया हो, आपका बहुत दिल चाह रहा हो और आप शादी करना चाहते हैं और वो रिश्ता ना हो और वो रिश्ता टूट जाए। इससे ये भी हो सकता है कि उसके बाद आपके लिए एक उससे भी बेहतर रिश्ता आ जाए। सो व्हाई नॉट। यकीन मानिए, अगर आपने ये मेरी एक छोटी सी बात को अपने दिल से कबूल कर लें और इसके साथ जुड़े रहें कि नमाज़ पढ़ें और नमाज के बाद अपने लिए, अपने घर वालों के लिए, अपनी फैमिली के लिए। मुझे बहुत अच्छे लगते थे शाहिद मसूद, जब अपना शो एंड करते थे तो कहते थे, अपने गिरदो नवाह रहने वाले हमसायों को, अपने घर वालों को, अपने सब जानने वालों को, सबका ख्याल रखिए।
تو اس طرح سے آپ لوگوں کو بھی چاہیے کہ آپ سب کا خیال رکھیں، اور اسی میں اللہ آپ کو برکت ڈالتے ہیں اور آپ کے کاموں میں بہتری ڈالتے ہیں۔ اس کے بعد جو برج آتا ہے وہ آتا ہے ورگو۔ ورگوز کے لیے بھی یہ 10 دن کافی مشکل کے ہیں، اونچ نیچ ہے، دھوپ چھاؤں ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ اتنی سخت کڑک گرمی پچھلے ہفتہ ایک پڑی ہے عید کے دنوں کے بعد، اور ہم لوگ تڑپ اٹھے، جس کو کہتے ہیں نا بل بلا اٹھے گرمی کی شدت سے۔ کچھ دن پہلے رات کو میرا اے سی بھی نہیں صحیح کام کر رہا تھا، میرا کولر بھی نہیں کام کر رہا تھا، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ میں رات کیسے گزاروں۔ میں نے ساری رات اپنے بستر پہ گیلی چادر پانی کی رکھ کے سوئی ہوں، اور سوچتی رہی ساری رات، یہی سوچتی رہی کہ اے میرے اللہ، اے میرے رب، اے دو جہاں کے مالک، اتنی غربت ہے اس ملک میں، اتنے لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ ہیں جن کے گھر میں کولر بھی نہیں ہے۔ اے میرے اللہ، میری ہی حیثیت یہ کر دے، مجھے اس قابل بنا دے کہ میں جس کی کر سکتی ہوں میں مدد کروں۔ اے میرے اللہ، کسی کے گھر میں 8 اے سی لگے ہیں اور بے تحاشا بجلی ہے۔ کچھ ہمارے ایم این ایز اور ایم پی ایز جن کی تنخواہیں 10 لاکھ کر دی ہیں، 20 لاکھ کر دی ہیں، ججوں کی اور ان کے نوکر جو ہے وہ بغیر کولر کے سوتے ہیں۔ کیسے ہمارے ملک میں ہم لوگ اپنے آپے سے باہر ہو جاتے ہیں۔ وہ عورتیں جو 10 ہزار کا سوٹ پہن کے نکلتی ہیں، اگر وہ ذرا اپنی سڑک پر جا کر اپنے دیکھ کر کسی غریب کے گھر میں 10 ہزار کا کولر لے کے لگا دے تو ان کو کتنا ثواب ملے، وہ لوگ رات کو سوتے ہوئے ان کو کتنی دعائیں دیں۔ یقین مانیں، میں تڑپ گئی اس رات، مجھے پتہ لگا کہ مشکل وقت کیسا ہوتا ہے، لیکن ہمارے لوگوں کو سمجھ نہیں آتی۔ اس سے اگلا ہاؤس جو ہے وہ اسکارپیو ہے۔ اسکارپیو کے لیے بھی یہ ٹائٹ وقت ہے، مالی حالات سے بھی ٹائٹ ہو سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کی جو امید تھی کہ آپ کو پروموشن ملے گی وہ نہ ملے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جو آپ نے کمیٹی ڈالی ہوئی ہے اور آپ نے سوچا کہ کمیٹی نکلے گی وہ نہ نکلے۔ لیکن یقین مانیے کہ 10 جولائی کے بعد آپ کے لیے اچھا وقت آنے والا ہے، آپ کے لیے بہتری آنے والی ہے، آپ کے لیے اللہ تعالیٰ آسائشیں، آرام اور بہتری کا وقت لانے والے ہیں۔ جو لوگ صحت یاب نہیں ہیں، اس میں مجھے اسکارپیو میں سب سے زیادہ مجھے ہیلتھ ایشوز نظر آ رہے ہیں۔ پلیز گرمی میں اپنا بہت خیال رکھیے، اپنی ہیلتھ کا خیال رکھیے۔ یہ جو او آر ایس ہوتا ہے جو بچوں کو پلاتے ہیں، یہ چاہیے کہ بڑے بھی دن میں ایک جگ بنا کے سب پیا کرے۔ نمکیات کی کمی ہو جاتی ہے پسینے کی شدت سے، انسان کے مسلز آپ کے ویک ہو جاتے ہیں، اس طرح کی بہت سی چیزیں آپ کے ساتھ لگی ہوئی ہیں۔ نیمبو پانی پئیں، او آر ایس پئیں، اور اپنا فروٹ کھائیں، اپنے آپ بہت خیال رکھیں۔ اور مزے کی بات آپ کو بتاؤں کہ چلیں صحت والے میں آپ کو بتاتی ہوں کچی لسی کے فوائد، ٹھیک ہے؟ امید ہے کہ وہ تمام لوگ جو مجھے دیکھتے ہیں پلیز میرے چینل کو شیئر کریں، لائک کریں اور سبسکرائب کریں، تاکہ جو باتیں میں نے آج آپ کو کی ہیں اور جو ہے، اور ایک اور بات میں کہتے کہتے آپ کو جاتے جاتے یہ کہوں کہ جب آپ مجھے کال کرتے ہیں اور آپ کہتے ہیں جی میرا یہ برج ہے، فار ایگزامپل جیسے میں نے کہا ایریز والے، جی مجھے مشکل ہے اور پلیز ہمیں اس کا حل بتا دیں، تو سب سے پہلے تو میں نے آپ کو اس کا حل ہی بتایا، نماز کے بعد، ہر نماز کے بعد ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کے گھر گئے اور انہوں نے کہا کہ مجھے مشکل ہے، تکلیف ہے، تو انہوں نے اس کو کہتے ہیں تسبیح فاطمہ، اس کو بسم اللہ سبحان اللہ 33 دفعہ، الحمدللہ 33 دفعہ، اللہ اکبر 33 دفعہ ہر نماز کے بعد پڑھیں، اور مزے دیکھیں اللہ کے لیے، اللہ سے دیکھیں کہ آپ کو کہاں سے آسانیاں دیتے ہیں۔ انشاءاللہ امید ہے کہ اگلا ویڈیو اس سے بھی بہتر ہوگا، اور آپ لوگوں کو میں ایسے ہی فائدہ پہنچاتی رہوں گی اور آپ کی زندگی میں آسانیاں لاتی رہوں گی۔ بہت شکریہ۔